टेस्ला ने अभी एक ऐसा बम गिराया जो पूरी ईवी की दुनिया को हिला कर रख रहा है। एक एल्यूमिनियम आयन बैटरी जिसमें 550 मील की रेंज है, तेज चार्जिंग, महफूज और बगैर कोबाल्ट लिथियम के बनाई गई है। ये हाइप नहीं है, ये एक इनकलाब है जो सादा नजरों में छुपा हुआ है, और ये हर वो चीज बदल देता है जो आपने सोचा था कि आप इलेक्ट्रिक कारों के बारे में जानते थे। टेस्ला का खुफिया हथियार कोई नई गाड़ी नहीं है, ये मुस्तकबिल का दिल है, खुद बैटरी। पलकें न झपकी, अभी लाइक करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे जो आने वाला है वो आपके दिमाग को उड़ा देगा। बैटरियां रुकावट समझी जाती थीं, सब ने कहा, सब ने इस पर यकीन किया। गुफ्तगू हमेशा लिथियम के बारे में होती थी, इसे तेजी से चार्ज करने, इसे बेहतर तरीके से ठंडा करने, इसकी उम्र को थोड़ा सा आगे बढ़ाने का तरीका। यही खेल था, वो रेस थी। लेकिन जब दुनिया बढ़ती हुई बेहतरी के बारे में बहस कर रही थी, पर्दे के पीछे कुछ और हो रहा था। अवाम में नहीं, प्रेस कॉन्फ्रेंसों में नहीं, ऑस्टन टेक्सास में एक मेहरबंद साउंड प्रूफ लैब के अंदर टेस्ला ऐसी चीज बना रही थी जो न सिर्फ कवानीन को चैलेंज करती थी, इसने उन्हें दोबारा लिखा। ये किसी पेशरफ्त से शुरू नहीं हुआ, इसका आगाज एक सवाल से हुआ, हम अब भी इसी पुराने दुश्मन से क्यों लड़ रहे हैं? लिथियम का इन्हितात, थर्मल भागना और ताखीर से खारिज होने वाला मादा। क्या होगा अगर असल मसला बैटरी का साइज इसकी केमिस्ट्री नहीं, बल्कि इसके अंदर तवानाई की हरकत का तरीका था? इसी जगह एल्यूमिनियम आया, मुतबादिल के तौर पर नहीं, बल्कि एक नई तारीफ के तौर पर। आला चाल कुत्ता, वाफिर, बगैर किसी रुकावट के, तकरीबन फौरी तौर पर तवानाई की मुंतकली के काबिल। सबसे पहले ये नजरियाती था, यहां पर्चा वहां टेस्ट सेल, लेकिन फिर कुछ जगह जगह फंस गया। टेस्ला के इंजीनियर्स ने एल्यूमिनियम की सबसे बड़ी खामी आयन लाक को तोड़ने का एक तरीका ढूंढ लिया। आमतौर पर एल्यूमिनियम आयन काफी तेजी से तवानाई नहीं छोड़ सकते, लेकिन बाइंडिंग सबस्ट्रेट को तब्दील करके एक मिल्कियती कार्बन ग्राफेन मिक्स जो एटम स्केल इंडक्शन पॉइंट से लेस था, उन्होंने इसको मुतहर्रिक किया, जिसे वो क्वांटम बस्ट डिस्चार्ज कहते हैं। नतीजा, मांग पर पावर। कोई वक्फा नहीं, कोई धुंधला नहीं, कोई कीमियाई चौक पॉइंट्स नहीं। ये डायल से फाब ऑप्टिक तक जाने जैसा था, लेकिन बैटरी डिस्चार्ज के लिए। और उसने सब कुछ बदल दिया, क्योंकि अब महदूद करने वाला उनसर ये नहीं था कि आपकी कार कितनी देर तक चल सकती है, ये कितना मुश्किल था कि इसे लॉन्च किया जा सकता था। अचानक एव्स बदिश्त के बारे में नहीं थे, वो खाम, गैर फिल्टर्ड पावर, एक मुकम्मल पैक की स्टोरेज कसाफत के साथ सपर कैपेसिटर लेवल आउटपुट के बारे में थे। और टेस्ला के पास ये काम कर रहा था प्रोटोटाइप बेंच पर नहीं, बल्कि पूरे पैमाने के मॉड्यूल्स में, टेस्ट खच्चरों के नीचे छुपे हुए, बंद पटरियों पर गोद में दौड़ते हुए, जबकि बाकी सब अभी भी लिथियम शैडो का पीछा कर रहे थे। टेस्ला की हाई वोल्टेज टेस्टिंग लैब के अंदर निम्ब कभी भी लीक होने के लिए नहीं थे, लेकिन उन्होंने किया। उन्होंने जो दिखाया वो सिर्फ तरक्की नहीं थी, ये एक छलांग थी। 7000 वॉट फी किलोग्राम, जो कि टेस्ला के अपने 4680 लिथियम आयन सील से 5 गुना ज्यादा है। ये अब बैटरी नहीं है, ये एक शामिल धमाका है जिसे सॉफ्टवेयर टिवेंट दालों के जरिए काबू में किया गया और पहुंचाया गया, जो बारास्त ईंधन के इंजेक्शन का मुकाबला करने के लिए काफी तेज है, और फिर भी ठंडा, मुस्तहकम, दोबारा काबिल। नए एल्यूमिनियम आयन खलियात कशीदगी के तहत गुबारा नहीं करते थे, उन्हें क्रायोजेनिक कूलिंग की जरूरत नहीं थी। दरहकीकत गर्मी चढ़ते ही उन्होंने बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया। ज्यादातर लिथियम खलियात 40 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा गिर जाते हैं, 60 डिग्री सेल्सियस तक वो थर्मल भागने के खतरे में है। ये नए टेस्ला खलियात वो 85 डिग्री सेल्सियस पर सबसे ज्यादा मुअस्सर हैं, जहां लिथियम मर जाएगा, एल्यूमिनियम परवान चढ़ता है। इसकी वजह यह है कि कीमियाई मुंतकली थर्मल एक्टिवेशन पर इन्हिसार नहीं करती है, ये नब्ज की गूंज पर इन्हिसार करता है, जो बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर एक नई किस्म के सिग्नल कंट्रोलर से शुरू होता है। टेस्ला इसे QBC क्वांटम बस्ट कंट्रोल कहते हैं। ये सिर्फ ताकत को मुनज़्ज़म नहीं करता, ये इसे शक्ल देता है। 10,000 मुकम्मल साइकिलों के बाद भी लैब की रिपोर्ट्स ने पैदावार में कोई काबिल पैमाइश कमी नहीं दिखाई, ना कि वही टारुक, वही लांच, वही रेंज। ये 0 फीड के साथ रोजाना चार्ज करने के 25 साल से ज्यादा है। और टेस्ला के लिए ये एक शेखी नहीं था, ये एक जरूरत थी, क्योंकि ये बैटरी जिस गाड़ी में जा रही थी वो लग्जरी सीडान नहीं थी। ये $1,20,000 का परचम बदर नहीं था, ये मुकम्मल तौर पर कुछ और था।
टेस्ला ने सिर्फ एक नई बैटरी नहीं बनाई, उन्होंने इसके अर्ध गिर्द गाड़ियों की एक नई क्लास बनाई जिस पर इंडस्ट्री अब भी यकीन करने से इनकार करती है कि यह हकीकी है। अंदरूनी तौर पर इसे प्रोजेक्ट रेडवुड कहा जाता है, अवामी तौर पर इसे मॉडल 2 के नाम से जाना जाएगा। कीमत $16,000 से कम, रेंज 550 मील, चार्ज वक्त 5 मिनट। ये मार्केटिंग नहीं है। टेस्ला के बंद दरवाजे की जांच के वाकयात में पहले ही इसका मुजाहरा किया जा चुका है। क्वांटम बस्ट मॉड्यूलेशन का इस्तेमाल करते हुए लेवल 4 एल्यूमीनियम के काबिल चार्जर पर 0 से 100% तक 5 मिनट। ये कोई नजरियाती छलांग नहीं है, ये एक अमली है और ये तौसी पजीर है। जब सहाफियों को खामोशी से पहले प्री प्रोडक्शन मॉडल 2 में सवारी के लिए मदऊ किया गया तो उन्हें ये नहीं बताया गया कि इसकी ताकत क्या है, लेकिन उन्होंने कुछ महसूस किया। ये सिर्फ एक सस्ती ईवी नहीं थी, ये चीज एक हैवान की तरह शुरू हुई। 0 से 100 किलोमीटर फी घंटा 3.2 सेकंड में, खामोश, मुतशद्दिद, बेलगाम और सिर्फ एक बार नहीं, बार बार, बगैर थर्मल थ्रोटल, न कोई वक्फा, कोई ड्रॉप ऑफ। पेयोश चंद लांचों के बाद ज्यादा गर्म हो गया। BMW का i4 50 डिग्री सेल्सियस पर थ्रोटल हुआ। एल्यूमीनियम आयन टेस्ला, ये सिर्फ मुक्के मारता रहा। और इस वक्त जब एहसास हुआ ये टेस्ला को पकड़ने वाला नहीं था, बाकी सब पीछे पड़ गए थे। क्योंकि जबकि मिरासी कारसाज अब भी 30 मिनट के चार्ज टाइम और नाजुक बैटरी केमिस्ट्री के साथ $60,000 एव्स को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, टेस्ला एक $15,000 इलेक्ट्रिक मिसाइल के साथ सैलाब की तैयारी कर रहा है जो कभी खत्म नहीं होता, कभी ज्यादा गर्म नहीं होता और अब के एक कप कॉफी को खत्म करने से पहले चार्ज होता है। सदमा ये नहीं था कि टेस्ला ने एक बेहतर बैटरी बनाई, झटका ये था कि उन्होंने इसे सस्ता कर दिया। किसी दिन नहीं, अब ये कोई तसव्वुर नहीं था, ये पहले ही एक महदूद प्रोडक्शन लाइन को बंद कर रहा था। मॉड्यूलर, आसान, अमूदी तौर पर मरबूत, हर सेल लिथियम से 10 गना ज्यादा परचर मवाद का इस्तेमाल करते हुए अंदरून मुक्त तैयार करता है। कोई कोबाल्ट, कोई निकल, कोई सप्लाई चीन या रगमाली पॉइंट्स नहीं, सिर्फ खालिस घरेलू साख्ता। रफ्तार तारीख में सबसे ज्यादा काबिल रसाई एफ के सैल्यूट में लिपटी हुई है। कोई तैयार नहीं था इसके लिए नहीं जो आगे आया, क्योंकि जब दुनिया जंग ज़दा मिट्टी में दफन लिथियम, कोबाल्ट और तनाज़ाती मदनियात के बारे में जुनून में थी, टेस्ला ने दूसरी तरफ देखा, एक ऐसे उनसर पर जिसको इतना नज़रअंदाज किया गया, इतना आम, ये अमली तौर पर पोशीदा था। इसलिए नहीं कि इसमें ताकत की कमी थी, बल्कि इसलिए कि यह हर जगह थी। इनकलाबी होना बहुत आम अब तक। एल्यूमीनियम, जमीन पर तीसरा सबसे ज्यादा परचर उनसर, रोशनी, मजबूत और नाखत्म होने वाले रिसाइकल। कई दहाइयों तक साइंसदानों ने बैटरी के मवाद के तौर पर उसकी सलाहियत का मजाक उड़ाया। बहुत गैर मुस्तहकम, बहुत रद्द अमल, बहुत कदीम। लेकिन टेस्ला के ताज़ा तरीन केमिस्ट्री हैक ने इस स्क्रिप्ट को पलट दिया। ग्राफेन नुमा जाली मोडिफायर के साथ सरायत शदा क्रिस्टल लाइन का इस्तेमाल करते हुए एल्यूमीनियम कोर इस्तेमाल के तहत कम नहीं हुआ, ये मजबूत हो गया। ये जितना ज्यादा चार्ज होता है, ढांचा इतना ही सख्त होता है। जवाल नहीं, चालू करना। इस नए सेल ने सिर्फ लिथियम की जरूरत को खत्म नहीं किया, इसने कोबाल्ट, कोई निकल, कोई नायाब जमीन, चीन की बारूदी सुरंगों, अकांगों की इंसानी कीमत पर इन्हिसार नहीं किया। बिल्कुल कच्चा, काबिल तौसी। अमरीकी एल्यूमीनियम इप्टमाज्ड आयन तहों के साथ बेहतर है, जो मौजूदा बोझ के तहत खुद को मुनज़्ज़म करती है, लेकिन वाकई खलल डालने वाला मोड़ गर्मी। एक चीज जो लिथियम को मार देती है वो एल्यूमीनियम को बेदार करती है। बैटरी जितनी गर्म होती गई, इसके अंदरूनी चैनल्स इतने ही ज्यादा मुतहर्रिक होते गए। कोई आग का खतरा नहीं, कोई अफारा नहीं, सिर्फ खाम बिजली की कारकर्दगी, तेज शदीद गर्मी से दबने वाला नहीं। सहराओं में, रेस ट्रैक्स पर दबाव में एल्यूमीनियम सिर्फ जिंदा नहीं रहा, ये फल फूला। और लिथियम सप्लाई चेन्स अब जियोपॉलिटिकल वजन के तहत टूट रही हैं। ये सिर्फ एक तकनीकी जीत नहीं थी, ये एक जोग्राफियाई सियासी खंजर था। सप्लाई चीन में हलचल, एक खुदमुख्तार फ्लेक्स जिसे टेस्ला तन्हा चलाने के लिए तैयार नजर आता था। फिर वो लम्हा आया जिस पर किसी को यकीन न आया, जिससे खौफ है कि हर एवशक करने वाला खुशखबरी को पसंद करता है। चार्ज करने का वक्त हमेशा एक ही बहस होती थी, ईवी बहुत अच्छे हैं लेकिन मेरे पास रोड ट्रिप पर इंतजार करने के लिए 40 मिनट नहीं है।
اور اسی طرح وہ عذر بکھر گیا۔ بند دروازے کے سرمایہ کاروں کے مظاہرے میں ٹیسلا نے ایک سنگل ماڈل 2 پروٹوٹائپ لایا جس میں فلیئر کو چھین لیا گیا جو سیاہ میں لپٹا ہوا تھا۔ انجینئرز نے اسے ایک معیاری سپر چارجر میں لگایا، کوئی تجرباتی گیئر نہیں، کوئی فریب شدہ کیبل نہیں، اور ٹائمر کو مارا۔ اس کے بعد جو ہوا وہ کوئی سٹنٹ نہیں تھا، یہ ایک بینچ مارک ریسیٹ تھا۔ 5 منٹ 50 نہیں، 30 نہیں، 5 منٹ سے 80% صلاحیت۔ سامعین نے تالیاں نہیں بجائیں، انہوں نے گھورا، کیونکہ مضمرات زلزلہ تھے۔ کوئی خاص انفراسٹرکچر نہیں، کوئی مک گیر رول آؤٹ نہیں، صرف ایک نئی سیل کیمسٹری اور ایک ہائپر چارج انٹرفیس جس کو نینو سٹرکچرڈ راستوں کے ذریعے توانائی کو منتقل کرنے کے لیے بنایا گیا ہے، بغیر گرمی کے اسپاکس کو متحرک کیے یا انوڈ کو گرائے۔ وہ چھوٹے چینلز جو کہ اے آئی کی پیشن گوئی شدہ فارمیشن ماڈلز کے ذریعے خود جمع ہوتے ہیں، آئینوں کو مائع روشنی کی طرح بہنے دیتے ہیں، مزاحمتی پوائنٹس کو نظر انداز کرتے ہوئے جو روایتی بیٹریوں کو معذور کر دیتے ہیں۔ اور زیادہ چونکانے والا، سیل بھی گرم نہیں ہوا تھا، کوئی پنکھا نہیں، کوئی کولنگ کنڈلی نہیں، صرف خام منتقلی مکمل کارکردگی کے ساتھ جذب۔ پوسٹ ڈیمو سروے میں ٹیسلا نے وہ اعداد و شمار ظاہر کیے جس نے بورڈ روم کے ہر شکوک کو خاموش کر دیا۔ 65% ایو سے ہچکچاتے صارفین نے کہا کہ ان کا پہلا خوف چارجنگ وقت تھا، وہ خوف اب متروک ہو چکا ہے۔ لیکن یہ صرف رفتار نہیں تھی، یہ اسٹیمینا تھا۔ جہاں لیتھیم آئن ہر مشکل چکر کے ساتھ گرتے، فریکچر اور صلاحیت کھو دیتے ہیں، ٹیسلا کے ایلومینیم آئن ڈیزائن نے اس کے بس کیا۔ ہر سائیکل نے اپنے آئن جالی کو دوبارہ ترتیب دیا، جیسے کشیدگی کے بعد ہڈیوں کی شفا یابی۔ 5 لاکھ مکمل ڈسچارج ریچارج سائیکل کے بعد بھی بیٹری نے 100% کارکردگی برقرار رکھی۔ یہ کمی کے بغیر روزانہ استعمال کی 1 صدی سے زیادہ ہے۔ اور یہ نظریہ نہیں تھا۔ ٹیسلا نے سیل کو اربن ڈیلیوری وین سمولیشنز فل سٹاپ بیکنگ -10 ڈگری سیلسیس سے لے کر 90 ڈگری سیلسیس تک ہیڈ سائیکل اور تیز رفتار الفاکسلریشن لوپس کے تحت چلایا، جو پورے پے لوڈ پر اوپر کی طرف بڑھنے کی نقل کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا۔ ایک بار بھی آؤٹ پٹ تھروٹل نہیں ہوا، ایک بار بھی درجہ حرارت میں اضافے نے شٹ ڈاؤن کو متحرک نہیں کیا۔ بیٹری تناؤ پر ہنس پڑی، دوبارہ پیدا ہونے والی بیکنگ بھی مکمل طور پر کچھ اور بن گئی۔ ایلومینیم آئن کے سپر کنڈکٹر راستے 98 تک توانائی کو دوبارہ حاصل کرنے کی اجازت دیتے ہیں۔ گھنے شہری علاقوں میں جو چارج کرنے سے نہیں بلکہ بیک لگانے سے 20% زیادہ قابل استعمال حد میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اپنے صرف کار کو نہیں روکا، اپنے اسے دوبارہ لوڈ کیا۔ تھرمل تھروٹل نگ چلا گیا۔ مزید نہیں، اب کی گاڑی ٹھنڈی ہو رہی ہے، بکرم انتظار کریں۔ ڈرائیورز ایلومینیم آئن کو ریگستانی گرمی میں ٹریک کی رفتار پر بھاری بوجھ کے نیچے سرخ لکیر کی طرف دھکیل سکتے ہیں، اور پاور کریو فلیٹ رہتا ہے۔ کوئی ٹیپرنگ نہیں، کوئی وقفہ نہیں، اب بہت جارحانہ ہے، بعد میں دوبارہ کوشش کریں۔ مطالبہ پر صرف خام، دوبارہ قابل طاقت اور دیگر نام نہاد ٹھوس ریاست کے پروٹوٹائپس کے بکس جو ابھی بھی لیبز میں پھنسے ہوئے ہیں۔ فی یونٹ $80,000 کی لاگت ہے۔ یہ کوئی تصور نہیں تھا، یہ اصلی تھا، یہ پائیدار تھا، یہ تیار تھا۔ دنیا کے سب سے زیادہ مذاق اڑانے والے عنصر نے ابھی طبیعیات کے اصولوں کو توڑ دیا تھا، اور ٹیسلا پہلے ہی اس کے ارد گرد مستقبل کی تعمیر کر رہا تھا۔ لیکن مستقبل کی تعمیر میں کامیابیوں سے زیادہ وقت لگتا ہے، یہ ایک نئی قسم کا میدان جنگ لیتا ہے۔ ٹیسلا کا انقلاب صرف کیمسٹری پر نہیں رکا، اسے میکسیکو کے صنعتی مرکز میں ایک وسیع و عریض فیکٹری میں ایک گھر، ایک قلعہ ملا۔ یہ صرف ایک اور گیگا فیکٹری نہیں تھی، یہ گیگا میکسیکو تھی، ٹیسلا کی پہلی پیداواری سہولت جو خصوصی طور پر ایلومینیم آئن بیٹری پیک کے لیے بنائی گئی تھی۔ اس کے ہر انچ کو رفتار، کارکردگی اور پیمانے کے لیے بہتر بنایا گیا تھا۔ لتیم خلیات کے پانی سے بھاری، سست گیلے کوٹنگ کا عمل ختم ہو گیا تھا۔ اس کے بجائے ٹیسلا نے خشک الیکٹروڈ مینوفیکچرنگ کو تعینات کیا، ایک گیم چینجر جس نے سالانہ اربوں گیلن پانی کے فضلے کو ختم کیا اور پیداوار کے وقت کو نصف میں کم کر دیا۔ اس فیکٹری میں 500,000 بیٹری پیک ہر سال لائن سے باہر ہو جاتے ہیں، جو لیتھیم پلانٹس کی ضرورت کے صرف 1/3 حصے پر قابض ہوتے ہیں۔ عمودی انضمام نے اے آئی کی طرف سے کوریوگراف کردہ ڈانس میں روبوٹک درستگی کو پورا کیا۔ روبوٹس نے 98% اسمبلی کا انتظام کیا، انسانی کارکنوں کے ساتھ معیار کی نگرانی اور تیزی سے دیکھ بھال تک محدود۔ یہ صرف آٹومیشن نہیں تھا،
یہ ایک صنعتی ہتھیار تھا جسے کسی بھی حریف کو پیچھے چھوڑنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا۔ اور لاجسٹکس تیزی سے بھڑک رہا ہے۔ پہلے بیٹری ماڈیولز نے اسمبلی لائن سے ڈلیوری ٹرک تک 72 گھنٹے سے بھی کم وقت لیا، ایک ایسی رفتار جس نے سپلائی چین کی توقعات کو نئی شکل دی اور ہفتوں یا مہینوں کی تاخیر میں پھنسے ہوئے میراثی مینوفیکچررز کے لیے ایک لاجسٹک ڈراؤنا خواب پیدا کیا۔ فیکٹری صرف خلیات پیدا نہیں کر رہی تھی، یہ توانائی کی آزادی کے ایک نئے دور کا آغاز کر رہا تھا۔ ٹیسلا کی خواہش یہی نہیں رکی، صرف ایک فیکٹری دنیا کو نہیں بدل سکتی، چنانچہ انہوں نے ایک بھیڑ کا منصوبہ بنایا۔ درجنوں مائکرو فیکٹریاں پوری دنیا میں بکھری ہوئی تھیں۔ 2026 تک 12 ممالک میں ایسے 35 یونٹس کی تصدیق ہو چکی تھی۔ 2027 تک 20 ممالک میں 100 مائکرو فیکٹریوں کا ہدف تھا، ہر ایک سالانہ 1 ملین بیٹری پیک تیار کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ مرکزیت نہیں تھی، یہ پیداوار کا ایک وکندرقرت پاور گڈ تھا۔ ہر مائکرو فیکٹری ایک خود مختار یونٹ کے طور پر چلتی ہے، سمارٹ اور رسپانسیو، جس کی رہنمائی AI سسٹمز سے ہوتی ہے جو حقیقی وقت کی مارکیٹ کی طلب کی بنیاد پر آؤٹ پٹ کو بہتر بناتی ہے۔ اس انقلابی تبدیلی نے لیتھیم کی اجارہ داری چین کے زیر قبضہ چوکی ہولڈ اور مٹھی بھر ریفائننگ جنات کو توڑ دیا۔ ٹیسلا کے تقسیم شدہ نیٹ ورک نے نقل و حمل کے اخراجات کو کم کیا، ٹیرف میں کمی کی اور جغرافیائی سیاسی رکاوٹوں کو ختم کیا۔ توانائی کی پیداوار مقامی، لچکدار اور نہ رکنے والی بن گئی۔ یہ ایک کارخانہ کم اور ایک جاندار زیادہ تھا، ایک عالمی توانائی کا چھتا جس کے مرکز میں ٹیسلا تھا۔ لیکن جب آپ پہیے کے پیچھے جاتے ہیں تو اس سب کا کیا مطلب ہے؟ جواب: سب کچھ۔ جس لمحے آپ ایکسلریٹر کو دباتے ہیں، بجلی فوری طور پر آتی ہے، ٹارک کا ایک اضافہ جو وقفے کو ختم کر دیتا ہے۔ کوئی تاخیر، کوئی دھندلا، کوئی بہانہ نہیں۔ یہ ایک خام طاقت ہے، خالص اور غیر فلٹر شدہ، جراحی کی درستگی کے ساتھ فراہم کی جاتی ہے۔ اس وقت ٹارک ماڈل 2 کو 0 سے 60 تک صرف 3 سیکنڈ میں راکٹ کرتا ہے، لیکن روایتی سپر کاروں کے برعکس یہ سرعت بغیر کسی تھرمل کول ڈاؤن وقفے کے لامتناہی طور پر دہراتی ہے۔ اسے ٹریلر کے ساتھ اوپر کی طرف لے جائیں، اسے تنگ کونوں میں دھکیلیں، ہائی وے پر ماضی کی ٹریفک کو تیز کریں، پاور کریو غیر متزلزل رہتا ہے، کوئی انحطاط، کوئی گلا گھونٹنا، کوئی ہچکچاہٹ نہیں۔ مضحکہ خیز موڈ کو گود کے بعد گود، سپرنٹ کے بعد سپرنٹ، اور بیٹری گرمی کے بڑھنے کے وقت ہنسی میں مصروف ہو سکتی ہے۔ کار ایک مشین کی طرح کم اور آپ کے اپنے جسم کی توسیع کی طرح محسوس ہوتی ہے، ایک راکٹ جس میں اسٹیئرنگ وہیل کے ساتھ 4 پہیوں پر پٹا ہوتا ہے۔ وہ ڈرائیور جنہوں نے ماڈل 2 کا تجربہ کیا ہے، وہ ایک غیر معمولی کنیکشن کی اطلاع دیتے ہیں۔ کار پیڈل سے ٹکرانے سے پہلے ان پٹس کا اندازہ لگاتی ہے، توانائی کی ترسیل کو متحرک طور پر ان کے انداز اور آگے کی سڑک پر ایڈجسٹ کرتی ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے گاڑی ان کے دماغ کو پڑھ رہی ہے، زیادہ سے زیادہ کارکردگی اور سنسنی کے لیے حقیقی وقت میں پاور آؤٹ پٹ کو ہم آہنگ کر رہی ہے۔ یہ صرف ڈرائیونگ نہیں ہے، یہ انسان اور مشین کی سمفنی ہے۔ یہ ایک کار سے زیادہ ہے، یہ پہیوں پر ایک انقلاب ہے، مستقبل کی ایک جھلک جہاں توانائی وافر، تیز اور لامتناہی قابل اعتماد ہے۔ ٹیسلا کی ایلومینیم آئن بیٹری صرف ایک تکنیکی معجزہ نہیں ہے، یہ ایک نئے دور کا دھڑکتا دل ہے، اور دنیا صرف اپنی طاقت سے جاگ رہی ہے، لیکن وہ طاقت لیب کے اندر بند نہیں ہے۔ یہ سڑکوں پر گھوم رہا ہے، ڈرائیو ویز میں لگا ہوا ہے، اور ایسے امکانات روشن کر رہا ہے جس کا ہم نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ ماڈل 2 کے اندر ایک واحد بیٹری پیک سڑک کے لیے صرف پاور ہاؤس نہیں ہے، یہ دنیا کے لیے ایک پاور ہاؤس ہے۔ 2 میگا واٹ تک فوری توانائی فراہم کرنے کی صلاحیت رکھنے والا یہ پیک 200 گھروں کو روشن کر سکتا ہے، بھاری صنعتی آلات کو گھنٹوں گنگنا سکتا ہے، یا بندش کے دوران پورے محلوں کو بجلی فراہم کر سکتا ہے۔ ٹیسلا اب کار نہیں بیچ رہی ہے، وہ ایک موبائل انرجی نوڈ فروخت کر رہے ہیں، ایک پورٹیبل ری ایکٹر جو ہر ماڈل 2 کو ایک وکندرقرت پاور پلانٹ میں تبدیل کرتا ہے۔ 2 طرفہ چارجنگ ٹیکنالوجی گاڑی کو نقل و حمل سے زیادہ میں بدل دیتی ہے، یہ ایک لائف لائن بن جاتا ہے۔ گھر، ٹریلر، یہاں تک کہ چھوٹے شہر بھی گاڑی کی بیٹری سے باراست بجلی کھینچ سکتے ہیں۔ ایک ایسے مستقبل کا تصور کریں جہاں ہر پارک کیا ہوا ٹیسلا چوٹی کے اوقات میں توانائی کو واپس گرڈ میں فیڈ کرتا ہے، طلب میں اضافے کو ہموار کرتا ہے، مقامی نیٹ ورکس کو مستحکم کرتا ہے، اور کمیونٹیز کو خود انحصار بننے کے لیے بااختیار بناتا ہے۔
एल्यूमिनियम आयन सिस्टम की लचक और कारकर्दगी इस विजन को अमली बनाती है। हर मॉडल 2 को बड़े पैमाने पर तकसीम शुदा तवानाई के जाल का लाजमी हिस्सा बनाती है। ये साइंस फिक्शन नहीं है, ये तवानाई के इनकलाब के लिए टेस्ला का जुर्रतमंदाना खाका है, जहां कारें सिर्फ गाड़ियां नहीं बल्कि अहम इंफ्रास्ट्रक्चर हैं। वो मोबाइल रिएक्टर, मुस्तकिल बिजली के ज़राए और लचकदार तवानाई ज़ख़ीरा करने वाले यूनिट हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बग़ैर किसी रुकावट के बने हुए हैं। मुज़मरात सड़कों से बहुत आगे बढ़ते हैं, जिससे यह खतरा होता है कि दुनिया भर में बिजली कैसे पैदा, ज़ख़ीरा और तकसीम की जाती है। और कम्बिशन इंजनों के लिए ये आखिरी हड़ताल है। मॉडल 2 मार्केट में गैस से चलने वाली तकरीबन हर कम्पैक्ट कार से सस्ता है, बहुत सी स्पोर्ट्स कारों से तेज और जदीद तरीन हाइड्रोजन गाड़ियों से भी साफ है। जब बिड के डॉल्फिन अजीनो जैसे हरीफों के खिलाफ स्टीक किया जाता है तो ये न सिर्फ क़यादत करता है बल्कि इसे ख़त्म कर देता है। $16,000 से कम 5 मिनट का रिचार्ज टाइम, 550 मील रेंज और सपर कार अलिफॉक्सलरेशन ये समझौते की पुरानी मंतिक को तोड़ देता है। गैस स्टेशनों पर भरने के औकात अब कदीम नजर आते हैं। टेस्ला के 5 मिनट के चार्ज के साथ बेकार बैठे हैं। देखभाल के अखराजात सिफर के करीब हैं। ईंधन के अखराजात बुखारात बन जाते हैं। अंदरूनी दहन के इंजन का सदियों पुराना दौर खालिस मुआशियात और सफाकाना कारकर्दगी के बोझ तले दब गया। ये हाइप नहीं है, ये पहला मौका है जब इलेक्ट्रिक गाड़ियों ने हर मानी खेज जुमरे में फैसला कुन तौर पर रेस जीती है। दहन का खात्मा अब सवाल नहीं है कि अगर ये कब का सवाल है। इस तब्दीली के नीचे एक गहरी जलजल हलचल लिथियम की मौत वाक़ई है। टेस्ला की एल्यूमिनियम आयन बैटरियां फी किलोवाट फी घंटा कीमत लिथियम के फूले हुए $120 से एक बेमिसाल ज़ैली $40 तक कम करती है। सिर्फ इस लागत के खात्मे से पूरी लिथियम सप्लाई चीन को खत्म करने का खतरा है, जो कि $10 बिलियन की सालाना रुकावट टेस्ला खिले आम प्रोजेक्ट करता है। लेकिन ये सिर्फ कीमत नहीं है, ये कंट्रोल है। बैटरी का पूरा लाइफ साइकिल सर्कुलर, मकामी और खुद मुख्तार होने के लिए डिज़ाइन किया गया है। 95% तक मवाद को साइट पर रिसाइकल किया जाता है। गैर मुस्तहकम खतों में कोई वसी व अरीज बारूदी सुरंगें नहीं, कोई जियोपॉलिटिकल चौक पॉइंट्स नहीं, किसी एक मुख्य कंपनी पर कोई इन्हिसार नहीं। लिथियम रिफाइनिंग पर चीन की दहाइयों से जारी इजारादारी आलमी मंडी का 80% से ज्यादा को अभी तक अपने सबसे ज्यादा वजूदी खतरे का सामना है। टेस्ला की माइक्रो फैक्ट्रियों का भीड़ हर एक दुनिया भर में लाखों एल्यूमिनियम आयन पैक निकालता है, सप्लाई चीन को तोड़ देता है और ताकत को बख्तर देता है। लिथियम का दौर खत्म हो रहा है और टेस्ला की तवानाई की सल्तनत राख से उठ रही है। ये कोई आम कार लॉन्च नहीं है, ये आज़ादी का ऐलान है। तवानाई के मुस्तकबिल के लिए खामोश जंग में गोली चलाई गई है। मॉडल 2 न सिर्फ एक गाड़ी के तौर पर खड़ा है बल्कि जिद्दत, दिफा और हरकत में आने वाले एक नए आलमी निज़ाम की अलामत के तौर पर खड़ा है। और जैसे जैसे धूल लिथियम की उम्र पर जिम जाती है, एक सवाल हुआ में अटक जाता है, बाकी दुनिया कितनी तेजी से अपने पीछे रह जाने से पहले पकड़ेगी।